बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बावा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सूरत हाल पाकिस्तान में इस वक्त ऐसी है कि एक रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट जो कि इमरान खान की हेल्थ के हवाले से सामने आ गई, इस पर डिस्कस करूँगा। और फिर हकूमती अरकान ने जब सूरत हाल नागुज़ीर हो गई तो अल्लामा नासिर अब्बास साहब से मुलाकात की, महमूद खान अचकज़ई साहब से मुलाकात की, क्योंकि ये भी आपके सामने रखा जाएगा। और फिर डोनाल्ड ट्रंप जो कि रेसलर है और उसके हवाले से बात की जाती है, उसने ये कहा कि अमेरिका ओमान पे भी हमला करने जा रहा है। सबसे पहले तो मैं खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से बात करना चाह रहा हूँ कि एक कॉलम जस्टिस रिटायर्ड मंसूर अली शाह साहब का सामने आया, जिसमें उन्होंने जिम्मेदार ठहराया कि ना ही तो जनरल्स हैं और ना ही ब्यूरोक्रेट जजेस इस सारी मौजूदा सूरत हाल के, क्योंकि वो इंसाफ नहीं कर पा रहे, जबकि लास्ट रिजॉर्ट किसी भी कमज़ोर के लिए जब ताकतवर के साथ तमाम वो अदारे खड़े हों जो कि ताकतवर की सपोर्ट कर रहे हों, तो किसी भी कमज़ोर के लिए लास्ट रिजॉर्ट, लास्ट शील्ड अदलिया ही रहती है। और अदलिया जब सबजुगेट हो जाए, ये मैं नहीं कह रहा, क्योंकि अगर अदलिया महकूम हो गई है, ज़ेर होगी, या उसे किसी ने काबू कर लिया, उस पर मगलूब, वो अदलिया मगलूब होगी और कोई गालिब आ गया है, अब कौन गालिब आया ये तो जस्टिस रिटायर्ड अनवारुल हक पुन्नू साहब बता सकते हैं, क्योंकि चंद दिन पहले उन्होंने भी इसी अदलिया के हवाले से बात की है। क्योंकि दोनों जस्टिस साहिबान जो है वो आला ओहदों पे अदालत आलिया और अदालत उस्मा में अपनी जो अदालती फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे हैं, और उन्होंने इन अदालतों को बड़ी करीब से देखा है कि कौन इन्हें मगलूब करता है, कौन इन्हें ज़ेर करता है, और कहाँ से फ़ैसले आते हैं और कहाँ से ऑर्डर्स आते हैं। क्योंकि अगर हम बात करें इमरान खान की हेल्थ के हवाले से, तो जो रिपोर्ट आई है, दिस इज़ रियली अलार्मिंग। जो पिछले चंद दिनों से मामला चल रहे थे, सोशल मीडिया पे जो बातें आ रही थी सामने कि उनकी सेहत ठीक नहीं, उन्हें पिम्स हॉस्पिटल लाया गया है, तो एट इन द एंड वो रिपोर्ट निकल के बाहर आ गई है। और उस रिपोर्ट में ये बताया गया देयर फ्लक्चुएशंस, देयर वेरिएशंस, के ब्लड प्रेशर में वाकई वेरिएशन। एक एथलीट, एक कप्तान जो कि बाकायदा वर्जिश करता है और मुकम्मल फिट है, अगर उसकी हेल्थ की कंडीशंस ऐसी सामने आ रही हैं कि ब्लड प्रेशर, और ब्लड प्रेशर हमेशा ये इंडिकेट करता है कि कोई तूफान आने वाला है, कोई सुनामी आने वाला है। और अगर ये किसी की सेहत के हवाले से है, दैट्स मीन कि जो मेजर ऑर्गन्स हैं आँख के अलावा बाकी भी, तो वो भी डिस्टर्ब होने जा रहे हैं। तो इससे पहले कि कोई ऑर्गन मेजर, कोई डिज़ास्टर सामने आए कप्तान के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, क्योंकि वो अवाम का लीडर है, तो इसलिए अब ये रिपोर्ट सामने आई है। और अदालतों की अगर मैं बात करूं तो अदालतें वाकई, जो पुन्नू साहब ने कहा है, वो वाकई महकूम होकर रह गई हैं। क्योंकि जो केसेस आज सुप्रीम कोर्ट में लगे हैं, उसमें पिम्स हॉस्पिटल, शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल किए जाने के हवाले से भी थी और हेल्थ कंडीशंस के हवाले से बात की जाती रही, लेकिन अदालतों ने इस पर कोई स्टांस नहीं लिया। अब जबकि एक मेडिकल रिपोर्ट ये जो सामने आई है, अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात करें, ऐसी रिपोर्टें जो हैं, अगर डॉक्टर किसी भी वेस्टर्न कंट्री में कोई चीज़ लिख के दे दे तो वो मनो अन तस्लीम की जाती है और फिर रिलीफ दिया जाता है। अब आज जो सूरत हाल होगी, अब देखते हैं कि इमरान खान को क्या फिल फॉर हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाता है ताकि उनका एक डिटेल्ड तिबी मुआयना हो सके। क्योंकि ये एक, और इस रिपोर्ट की जो एक की एस्पेक्ट है वो ये है कि उनकी एंजियोग्राफी, हार्ट के हवाले से भी रिपोर्ट्स आना बाकी हैं, और अगर वो रिपोर्ट्स सामने नहीं आती या उनका टोटल और डिटेल्ड मेडिकल चेकअप नहीं होता, तो डेफिनेटली फिर मामलात जो हैं वो उस तरफ ड्रैग करेंगे जिस तरफ के 27 सितंबर को हम देख रहे हैं। लेकिन अब ये सुप्रीम कोर्ट को एक डॉक्यूमेंट्री सपोर्ट जो है, जो डॉक्टर अख्तर अली बंदेशा साहब की रिपोर्ट है, उसकी सूरत में मिल गई है। और उम्मीद करते हैं कि आज के दिन ही इमरान खान के लिए वो रिलीफ सामने आएगा कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे काफ़ी अरसे से। क्योंकि
عمران خان کو ہیلتھ کے علاوہ یہ ہے کہ اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ فریکوینٹ ملاقات کروائی جائیں، جبکہ ملاقاتیں اگر ہم بات کریں وکلا سے اور پارٹی رہنماؤں سے تو وہ 15 اکتوبر 2025 سے مکمل طور پہ بند ہے۔ اور صرف یہی نہیں ہے، فیملی سے بھی ملاقاتیں 2 دسمبر سے بند کر دی گئی ہیں، اور 2 دسمبر سے لے کے اب تک نہ ہی ان کے بیٹوں سے بات کروائی گئی ہے پراپرلی، اور نہ ہی کسی فیملی ممبر کو ملنے دیا گیا ہے۔ اب یہاں پہ ایک کنسرن جو شو کیا جا رہا ہے، وہ کنسرن یہ شو کیا جا رہا ہے کہ اگر خان صاحب باہر آ جاتے ہیں تو اس کی گارنٹی کون دے گا کہ خان صاحب کوئی ایسی سیاسی بات نہیں کرتے یا کوئی ایسا نقطہ نہیں اٹھاتے جس سے صورتحال بہتری کی بجائے بگاڑ کی طرف چلے جاتی ہے۔ بات یہ ہے کہ اس سے بڑی اور کیا گارنٹی ہوگی کہ پچھلے جو 15-20 دنوں میں سوشل میڈیا پہ اتنا جو ہلچل چل رہی تھی صحت کے حوالے سے لے کے، تو وہاں پہ صورتحال تو ایسی رہی کہ خاندان میں سے کسی نے بھی ایسی لب کشائی نہیں کی جس سے سوائے اس کے کہ ہم لانگ مارچ کریں گے، اور لانگ مارچ صرف اس حوالے سے کریں گے کیونکہ اب خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کنسرن سامنے آگے تھے۔ تو دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو حکومتی اراکین نے بھی ملاقات کی آج علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب سے۔ اب بات یہ ہے کہ لگ ایسا رہا ہے کہ 28ویں ترمیم جو آنے والی ہے، اور 28ویں ترمیم کے آتے ہی جو باقی جماعتوں کے سیاستدان ہیں، جو حکومتی اراکین ہیں، اور جو پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی آپ بات کریں تو وہ بھی آج ملاقات کرنے جا رہی ہے پی ٹی آئی کے اراکین سے۔ تو یہ صورتحال ایسی لگ رہی ہے کہ اب انہیں یہ خطرہ ہے کہ ان کا بھی پتہ صاف کر دیا جائے گا۔ جو نظام آنے جا رہا ہے، جو نظام آنے والا ہے، اس میں ان کے لیے کوئی سپیس، کوئی جگہ نہیں بچے گی، اور ان کا وہ احتساب ہوگا جو محسن نقوی صاحب نے کہا کہ فائلیں تیار ہیں، جو فائلیں بنی ہوئی ہیں وہ فائلیں کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ تو اس لیے اب یہ چاہتے ہیں کہ معاملات کو مسالت سے لے کے چلا جائے تاکہ ان کی سکن سیو ہو سکے۔ تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ معاملات اس حوالے سے کہ حکومتی اراکین نے جو ملاقات کرنا شروع کر دیا ہے، اور سپریم کورٹ کے سامنے جو یہ آج کیسز لگے ہیں، تو اس کیس میں یہاں پہ ایک اور چیز کہوں گا کہ ان کیسز میں ایک کیس جو ہے وہ سزا معطلی کا ہے۔ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جہاں آپ سزا معطل کر دیتے ہیں لیکن وہ حکم معطل نہیں کرتے، وہ آرڈر معطل نہیں کرتے، اور بعد میں اب صرف اس کی کریکشن کے لیے سپریم کورٹ جانا پڑا کیونکہ ہائی کورٹ نے کہا کہ اب میرے پاس اس کی کوئی انہیرنٹ پاور موجود نہیں ہے۔ اب جاتے جاتے میں آپ کو امریکہ کے حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ امریکہ میں آلریڈی ٹرمپ کے خلاف جو ہے امریکہ کے اندر ایک ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے، اور کیونکہ ایران نے امریکہ کو منہ توڑ جواب دیا جو ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا۔ ان ایکسپیکٹڈ سچویشن ایران کی طرف سے سامنے آئی اور امریکہ کو منہ کی کھانی پڑی، اور اب تک جو باتیں کی جا رہی تھی کہ ہم ایران کو ملیا میٹ کر دیں گے، کوئی ایسی صورتحال سامنے نہیں آئی، لیکن ٹرمپ نے یہ کہا کہ ہم اب عمان پہ حملہ کریں گے۔ بات یہ ہے کہ ٹرمپ جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ٹرمپ کے اکثر اوقات جو چیزیں دیکھنے کو آتی ہیں مزاح کی، اور جو ٹرمپ کا جو ایپسٹین فائل کے حوالے سے، تو ٹرمپ کی مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے دیر از اے کوسچن مارک، کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس مشرق وسطیٰ کو جنگ کی لپیٹ سے باہر نہیں نکالنا چاہ رہا۔ لیکن اب اگر امریکہ نے کوئی ایسا سٹیپ لیا یا کوئی ایسا معاملہ سامنے آیا تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے شکست کھانی پڑے گی امریکہ کو، اور اس شکست میں امریکہ کی اپنی ایک طرح کی آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ خود ہی اپنا قاتل نکلے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔